आतंकवाद को जड़ से मिटाने का नाम मोहम्मद है। वो एक उम्मी जो हर दानिश को चमकाता हुआ आया, वो एक दामाने बख्शिश फूल बरसाता हुआ आया। अफगानिस्तान की धरती पर इंसानियत का खून पानी की तरह बहाने वाला कौन है? गरीब बच्चों को मरवाने वाला कौन है? यतीमों की दुनिया उजाड़ देने वाला कौन है? बच्चियों की इज्जत और आबरू लुटवाने वाला कौन है? अबू गरीब जेल में इंसानियत को पामाल करने वाला कौन है? बगदाद की ईंट से ईंट बजाने वाला कौन है? इंसानियत का सर शर्म से झुकाने वाला कौन है? एक जुमले में अगर इन तमाम बेहुदा हरकतों को मुरक्कब करके नाम दे दिया जाए तो वो सिर्फ अमेरिका बनेगा, इसके अलावा कुछ भी नहीं बन सकता। हजरत गिरामी, रह गए दूसरे मिस्टर बिलियर। वो कह रहे हैं कि हम आतंकवाद मिटाएंगे, तो हम हिंदुस्तानी मुसलमान हैं, हम हिंदुस्तान की धरती पर रहने वाले मुसलमान हैं, हम अपने मुल्क की आजादी की लड़ाई लड़ने वाले मुसलमान हैं, हम सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है फांसी पे कहने वाले मुसलमान हैं, हम असीरे माल्टा बनकर हिंदुस्तान की आजादी के लिए तड़पने वाले मुसलमान हैं, हम अल्लामा फजल हक खैराबादी बनकर अंग्रेजों के खिलाफ फतवाए जिहाद देकर काला पानी की सजा काटने वाले मुसलमान हैं। 18,000 उलमाए इस्लाम ने हिंदुस्तान की आजादी के लिए अपनी जान कुर्बान की थी। मैं इस अमेरिका के पिट्ठू बरतानिया के वजीर आजम से आज की इस कॉन्फ्रेंस के हवाले से कहना चाहूंगा, तुम कहते हो आतंकवाद मिटाओगे, हिंदुस्तान पे 150 साल तुम्हारे बाप दादा का आतंकवाद क्या हिंदुस्तान भूल जाएगा? तन के गोरे मन के कालो, तुमने हमारी जमीन को गुलाम बनाया, तुमने हिंदू मुसलमान को गुलाम बनाया, तुमने इस मुल्क के सिखों को गुलाम बनाया, तुमने इस मुल्क की माओ और बहनों को गुलाम बनाया, और 150 साल तक तुमने वो आतंकवादी बम बरसाए हैं इस धरती पर, वो आतंकवादी गोलियां बरसाई हैं इस धरती पर कि तुम्हारा जुल्म हिंदुस्तान कभी भूल नहीं सकता। तुमने हमारे स्वतंत्रता सेनानियों को आतंकवादी कहा था, तुमने हमारे मुजाहिदीन आजादी को टेररिस्ट कहा था। अंग्रेजों की मिसिल अदालत की उठाकर आप देख लीजिए, अंग्रेज अदालतों के फैसले आप उठाकर देख लीजिए। अशफाकुल्लाह खान को फैजाबाद की जेल में फांसी क्यों दी गई थी? अंग्रेज कह रहा था अशफाकुल्लाह खान आतंकवादी हैं। राम प्रसाद बिस्मिल को गोरखपुर में सलीब के फंदे पे क्यों लटका दिया गया था? अंग्रेजी हुकूमत कह रही थी कि आतंकवादी हैं। चंद्रशेखर जैसे स्वतंत्रता सेनानी को तुमने आतंकवादी कहा था, उधम सिंह को तुमने आतंकवादी कहा था, मौलाना हसरत मुहानी को तुमने आतंकवादी कहा था, मोहम्मद अली जौहर को तुमने आतंकवादी कहा था। तो अगर तुम्हारे आतंकवाद की तारीफ हिंदुस्तानी इंसान तस्लीम कर ले तो इसके तो जितने हीरो हैं सब जीरो हो जाएंगे। हमारा कोई स्वतंत्रता सेनानी फिर स्वतंत्रता सेनानी नहीं होगा, आतंकवादी कहलाएगा। तो क्या हम तुम्हारे इस आतंकवादी जुमले के भरम में आकर आतंकवाद की सही व्याख्या करना छोड़ दें? इसलिए मैं आपसे कहना चाहता हूं हजरात कि ये जो अमेरिका और यूरोप ने पूरी दुनिया के इंसानों को वरगलाकर और अपने दामे फरेब में रखकर इस्लाम के खिलाफ बदनामियों का फुटबॉल उछाला है, जरूरी है कि अमेरिका और यूरोप के चेहरे से वो झूठी निकाब हटाकर इनका दहशतगर्दाना चेहरा दुनिया के सामने रखा जाए, ताकि दुनिया सच में और झूठ में इम्तियाज बर्पा कर सके। इस्लाम ने जिहाद का जो नारा दिया, ये भी इस्लाम का निजाम रहमत था, जिसने जिहाद का फलसफा देकर आतंकवाद की जड़ कमर से उखाड़ दिया। आतंकित करने का नाम आतंकवाद है, पॉजिटिव वे में जद्दोजहद करने का नाम जिहाद है। खुदा का हक छीनने वालों के खिलाफ जद्दोजहद करना ये जिहाद है, इंसानियत का हक छीनने वाले के खिलाफ जद्दोजहद करना ये जिहाद है। जिहालत की बुराई मिटाने के लिए इल्म के लिए कोशिश करना यह भी जिहाद है। इंसानियत को अच्छी राह पे लगाने के लिए बुराइयों को मिटाने की कोशिश करना यह भी जिहाद है। इस्लाम का ये वो पाक और पवित्र नजरिया है जो रहमतुल लिल आलमीन के जरिए इस दुनिया इंसानियत को मिला। और आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानों से कहा कि ऐ लोगों, इस दुनिया को खुदा की दुनिया है, अमन से इसको भर दो। और अमन उसी वक्त स्थापित हो सकता है, अमन और शांति का चेहरा उसी वक्त दुनियावी समाज देख सकता है जब जुल्म का खात्मा हो जाए, जब हकदार का हक ईमानदारी से उसको दे दिया जाए। जब तक हकदार का हक ईमानदारी से नहीं दिया जाएगा
تب تک اس دنیا میں پرسکون فضاؤں کو دیکھتے ہوئے انسان کی آنکھیں للچاتی رہیں گی. جب تک حقدار کا حق نہیں دے دیا جائے گا تب تک انسانیت اپنی آبرو کی حفاظت نہیں کر پائے گی. آئیے پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے پہلو کو دیکھتے چلیں. روایتوں میں آتا ہے کہ عرب کے سردار قبائل کے ہاں جب بچے پیدا ہوا کرتے تھے تو وہ اپنے بچوں کو دائیوں کے حوالے کر دیتے تھے جو دیہاتوں میں لے جا کر ان بچوں کو دودھ پلایا کرتی تھی. یہی عمل رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بھی ہوا. ان کے دادا عبد المطلب نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی مقدس ماں حضرت آمنہ کی آغوش سے لے کر ایک دائی کے حوالے کیا کہ وہ دودھ پلائے. اس دائی کا نام حلیمہ تھا. عبداللہ کے لال جو ابدیت کے خمیر سے ظاہر ہوئے تھے، آمنہ کے للن جو امن و شانتی کا مظہر بن کر ابھرے تھے، حلیمہ کے نور نظر جو حلم و سعادت کا پیکر بن کر مسکرا رہے تھے، ان کی جیونی کا پہلا عمل، ان کی زندگی کا پہلا کیریکٹر جو ہمارے سامنے آتا ہے، اسی کی روشنی میں اسلام جیسے پرامن مذہب اور دین کا رخ متعین کیا جا سکتا ہے. تاریخ ہمیں یہ بتاتی ہے، اور تاریخ بھی اس دور کی ہے جو دور کسی فرضی جنم بھومی کی تاریخ کے لیے لڑائی نہیں کرتا. تاریخ اس دور کی ہے جس زمانے میں اتہاس کا سورج نصف النہار پہ چمک رہا تھا. تاریخ کا فکری کیمرہ انسان کی ایک ایک حرکت و نقل کو اپنے کیمرے میں محفوظ کر رہا تھا. 1400 برس پہلے لکھنے پڑھنے کا زمانہ تھا. 1400 برس پہلے اتہاس کو کاغذ پہ لانے کا زمانہ تھا. ایسے عالم میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دودھ پی رہے ہیں، دنیا کے لوگ سماجی انصاف کا نعرہ کب دیتے ہیں؟ جب جوان ہو جاتے ہیں تب دیتے ہیں. دنیا کے لوگ سوشل جسٹس کی بات کب کرتے ہیں؟ جب حکومت اور پاور میں آ جاتے ہیں تب کرتے ہیں. تاریخ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جب دائی حلیمہ کا دودھ پی رہے تھے تو دودھ پینے کا زمانہ بڑا ہی عجیب و غریب تھا. ایک بڑا نرالا راستہ دنیا کو دکھلایا ہے پیغمبر نے. داہنی سائیڈ سے دودھ پی رہے تھے دائی حلیمہ کا، بائیں سائیڈ کے دودھ کو ہاتھ نہیں لگا رہے تھے دائی حلیمہ کے. حلیمہ پریشان تھی کہ بچے کو اتنی دور سے لے کے آئی ہوں، شاید تھکا ہوا ہے، مزاج ناساز ہے، اس لیے دونوں سائیڈ سے دودھ نہیں پی رہا ہے. مگر دائی حلیمہ کہتی ہیں میں قربان ایسے لال کے، دھرتی کے نیچے، آسمان کے نیچے اور دھرتی کے اوپر ایسا کوئی بالغ دنیا کی تاریخ نہیں پیش کر سکتی جو اپنی ماں کا دودھ پیتا ہے تو دونوں سائیڈ سے، اور اپنی دائی کا دودھ پیتا ہے تو صرف ایک سائیڈ سے. یہ راز کیسے کھلتا؟ آخر کیوں وہ ایک سائیڈ سے دودھ پی رہے تھے؟ زمانہ جب علم و ہنر کے ساتھ پروان چڑھتا ہے تب اچھی باتیں دنیا سے کہتا ہے اور اچھے کام کرتا ہے. مگر پیغمبر اسلام نے پوری دنیا کو امن کا راستہ، عدل کا راستہ، حقداروں کا حق دینے کا راستہ دائی حلیمہ کی گود میں سوشل جسٹس کا شیلانیاس کر کے دکھلا دیا تھا. پیغمبر اسلام اپنی ماں کا دودھ دونوں سائیڈ سے پی رہے ہیں، مگر دائی حلیمہ کا دودھ صرف داہنی سائیڈ سے پی رہے ہیں. آنکھوں آنکھوں میں حلیمہ پوچھتی ہے میرے لال یہ تو بتا کہ آخر یہ دوہرا چلن کیوں ہے؟ ماں کی گود میں دونوں سائیڈ سے دودھ پینا، میری گود میں ایک سائیڈ سے دودھ پینا. نتیجہ جو پیغمبر اسلام نے دیا ہے اسے نوٹ کرنا چاہیے. میرے آقا اپنی فطرت کے مطابق اعلان کر رہے تھے اے ماں حلیمہ تو میری دائی ہے، میرے گھر والے تجھے دودھ پلانے کی اجرت دے رہے ہیں، مجبوری میں تو نے یہ پیشہ اختیار کیا ہے. سن، میں اپنی ماں کا دودھ اس لیے دونوں سائیڈ سے پی رہا تھا کہ میں اپنی ماں کا اکلوتا بیٹا